अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर फारिया बुखारी, पाकिस्तान पॉजिटिव लीग की चेयरपर्सन, आपकी बेटी, आपकी बहन, आपकी माँ जैसी आप सबसे लाइव मुखातिब हूँ। और आज मैंने प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस के बारे में कोई बात करनी है। बहुत शोर मचा हुआ है उसका कि पाकिस्तान का प्रेसिडेंट किसको बनना चाहिए। मज़े की बात यह है कि 21 करोड़ की आवाम में से हमें सिर्फ 3 चॉइसेस दी गई हैं और तीनों की तीनों जो हैं बहुत ख़राब चॉइसेस हैं। मैं किसी एक भी शख्स को एंडोर्स नहीं कर सकती इन तीनों नॉमिनीज में से। तीनों के साथ उनका इतना अच्छा खासा बड़ा बैगेज है कि आप इनमें से किसी एक बंदे को भी वोट देने के काबिल नहीं समझते हो, लेकिन उनको हमारे सर पे मुसल्लत किया जा रहा है कि दिस इज द ओनली ऑप्शन यू हैव एज पाकिस्तानीज, टेक इट और लीव इट। तो अनफॉर्चुनेटली ये हमारे सिस्टम का कसूर है कि वो अवाम को इतना इख्तियार नहीं देता, क्योंकि अगर अवाम के पास इख्तियार हो तो वो जनरल राहील शरीफ को प्रेसिडेंट बनाएगी या फिर हमारे प्यारे साइंटिस्ट जो हैं अब्दुल कदीर खान उसको पाकिस्तान का प्रेसिडेंट बनाएगी। अगर मौलाना फजलुर रहमान को नून लीग खड़ा कर सकती है, जिसने इलेक्शन भी नहीं जीता, जिसने MNA का इलेक्शन नहीं जीता, जिससे उसकी वजारत छिन गई इतने सालों की, और जिसकी इस वक्त कोई कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन नहीं है, जो कि इस वक्त असेंबली के अंदर मौजूद नहीं है, जो इलेक्टेड बॉडीज में से नहीं है, तो फिर हम कैसे कह सकते हैं कि अब्दुल कदीर खान साहब जो हैं हमारे इतने ज़बरदस्त साइंटिस्ट, वो इस पोजीशन के लिए क्वालिफाई नहीं हो सकते सिर्फ इस बुनियाद पर कि उन्होंने इलेक्शन नहीं लड़ा या इलेक्शन जीता नहीं। अगर आप उन्हें मौका दे इलेक्शन जीतने का तो वो तो कहाँ से कहाँ पहुंच जाए। वो तो पार्टी उनकी जीते, सारी पार्टीज को छोड़ दें वो पीछे। लेकिन ये अलग बात है कि उनको सिक्योरिटी की वजह से, सिक्योरिटी के रीजंस देकर उनको हमने एक हुजरे में बंद किया हुआ है अनफॉर्चुनेटली, और उनकी वो जो सलाहियतें हैं जिसकी इस वक्त कौम को अशद ज़रूरत है, उनको हमने एक छोटे से डब्बे में बंद करके हम वेस्ट कर रहे हैं। तो जब एक हमने न्यूक्लियर बॉम्ब बनाया उसके बाद हमने क्या किया है, साइंटिफिकली टेक्नोलॉजी के लेवल पे हमारी क्या अचीवमेंट है कि जिस पे लोग हैरान हो, परेशान हो पूरी दुनिया के कि वाह पाकिस्तान ने कुछ बहुत ज़बरदस्त कर दिया है। मैं साइंटिफिक ब्रेक थ्रूज की बात कर रही हूँ, टेक्नोलॉजिकल ब्रेक थ्रूज की बात कर रही हूँ, जो कि हमारे अपने वतन पे हुए हों। हमें इस वक्त एक टेक्नोलॉजिकल रेवोल्यूशन की ज़रूरत है, साइंटिफिक रेवोल्यूशन की ज़रूरत है। कोई ऐसा हमारे मुल्क में प्रोडक्ट बनना चाहिए कि जिसकी पूरी दुनिया में मांग हो, डिमांड हो। सबसे बड़ी बात है कि हमारे यहाँ पे एनर्जी का जो क्राइसिस है वो ख़त्म हो। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज एनर्जी। एनर्जी के बगैर कुछ भी नहीं हो सकता। हमारी इकोनॉमी सक्सेसफुल नहीं हो सकती, टूरिज्म सक्सेसफुल नहीं हो सकता, हमारी एयरलाइन ठप हुई हुई है एनर्जी की वजह से। पेट्रोल महंगा होता है, एयरलाइंस के फेयर्स बढ़ जाते हैं, रेलवे के फेयर्स बढ़ जाते हैं, एवरीथिंग इन्फ्लेशन बढ़ जाती है। आम कंज्यूमर गुड्स जो हैं उनकी इन्फ्लेशन महंगी बढ़ जाती है, कीमतें बढ़ जाती हैं। क्यों? क्योंकि ट्रांसपोर्ट महंगी हो गई है। क्यों ट्रांसपोर्ट इसलिए महंगी हो गई है? क्योंकि तेल महंगा हो गया है। तो अब मुझे बताएं कि जब एक शख्स ने आपको कहा है, आपके साइंटिस्ट ने, कि वो आपको सस्ती एनर्जी बना के दे सकता है और उसके पास इतनी साइंटिफिक कैपेबिलिटी है और लीडरशिप पोटेंशियल भी है, तो उसको आप क्यों नहीं अपने मुल्क का प्रेसिडेंट बनाते? जिस शख्स ने इंडिया का न्यूक्लियर बॉम्ब बनाया था उसको उन्होंने अपना लीडर बना लिया और उसकी वजह से उसके ज़माने में इंडिया ने कितनी तरक्की की, वहाँ पे साइंटिफिक रेवोल्यूशन आई, वो लेकर आया बंदा। क्यों? क्योंकि उन्होंने उसको अपनी इक़्तिदार पे बिठा दिया। हमने अपने साइंटिस्ट के साथ क्या किया? सबसे बेहतरीन ब्रेन के साथ हमने किया है? अमरीकी आज भी, हालांकि एल्बर्ट आइंस्टाइन जो है वो अमेरिका में पैदा नहीं हुआ था, वो यूरोप से आया था, लेकिन वो हर जगह एल्बर्ट आइंस्टाइन को इतना याद करते हैं, उसको इतना क्रेडिट देते हैं, और उसकी उन्होंने इतनी वो मिमिक्स बनाई हुई है और इसके म्यूजियम्स बनाए हुए हैं, और उसको वो इतना जबरदस्त क्रेडिट मिलता है उसको कि उसको उन्होंने इस तरह से पोर्ट्रे किया है कि ही हैड अ मेजर इम्पैक्ट एंड ही ब्रॉट अ रेवोल्यूशन इन US। तो आप अपने साइंटिस्ट को इस तरह से जलील मत करें, उनको उनका जो हक है वो दिलाएं। मेरा तो ख्याल है कि प्रेसिडेंशियल जो हमारी ये जो रेस चली हुई है, इसमें ये तीनों नॉमिनीज जो हैं ये बहुत खराब हैं। इनमें से कोई भी इस काबिल नहीं है कि वो पाकिस्तान का प्रेसिडेंट बन सके।
اور اس کی بہت بڑی وجہ ہے الوی صاحب جو ہیں انہوں نے 2013 کا الیکشن جیتا اور اس کے بعد انہوں نے اپنی کانسٹیٹوئنسی کے لیے کچھ نہیں کیا. ان کی پروڈکٹیوٹی زیرو ہے. اور ون آف دا مین ریزنس کہ جو سندھ میں ویکیوم اور کراچی میں ویکیوم ڈیولپ ہوا لیڈرشپ کا کہ جس کی وجہ سے پاکستان پیپلز پارٹی دوبارہ سے زیادہ اسٹرانگ ہو کے جیتی ہے, وہ یہی وجہ ہے کہ الوی صاحب کی لیزینس ہے, یا وہ ڈسٹریکٹڈ تھے, ڈاکٹر تھے, اپنی پریکٹس میں بزی تھے, اپنا کلینک سیٹ اپ کرنے میں بزی تھے, پیسہ کمانے میں بزی تھے, تو وہ ٹائم نہیں دے سکے پاکستان تحریک انصاف کو یا ان کے کاموں کو یا اپنی کانسٹیٹوئنسیز کو, کہ جس کی وجہ سے یہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کو ریپلیس کرنے کے لیے کوئی پارٹی اگر آ سکتی تھی, پی ٹی آئی اگر آ سکتی تھی اور یہاں پہ پروونشل اسمبلی میں سندھ کی گورنمنٹ بنا سکتی تھی, تو وہ اپرچونٹی الوی صاحب نے لوز کر دی اپنے ٹینیور میں. حالانکہ وہ ٹھیک ہے وہ اپوزیشن میں تھی, لیکن اپوزیشن میں اگر کیپیبلٹی ہو تو اپوزیشن بہت کچھ کر سکتی ہے, بلکہ گورننگ پارٹی سے زیادہ سے اپوزیشن لیڈرز کا ہوتا ہے اگر وہ اپنے آپ کو اس طریقے سے لے کر چلیں. تو الوی صاحب میرا خیال ہے ایز اے پولیٹیشین ان کا فیلڈ کیریئر ہے پچھلے 5 سالوں میں, کہ وہ سندھ کے پی ٹی آئی کے پریزیڈنٹ ہونے کے باوجود جو پاکستان پیپلز پارٹی کو انہیں ڈیفیٹ کروانی تھی پی ٹی آئی کے ہاتھوں پروونشل لیول پہ, وہ نہیں کروا سکے. تو وہ ان کی بہت بڑی ناکامی ہے. اور میرا نہیں خیال, ایک تو یہ وجہ ہے کہ ان کو پریزیڈنٹ بننے کا حق نہیں ہے, دوسری وجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہی پارٹی کے 2 اسٹرانگ کینڈیڈیٹس پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر نہیں بننے چاہیے. ہم نے ہمیشہ ایسا کیا, ہم نے مار کھائی ہے. ہم دوبارہ یہ بار بار غلطیاں نہیں ہمیں دہرانی چاہیے کہ ہم اتنی زیادہ پاور ایک ہی پارٹی کو دے دیں. Too much power in the hands of one party is not a good idea. We have suffered as a nation because of that, and we should not repeat it. تو اب باقی آپشنز کے پاس آ جاتے ہیں. اعتزاز احسن, اس وجہ سے میں 2 وجوہات, again 2 reasons. فرسٹ ریزن یہ ہے کہ اعتزاز احسن ان لوگوں میں سے ہیں کہ جنہوں نے یہ ختم نبوت کا یہ جو بل ہے جس کی ترمیم ہوئی ہے اس کو انہوں نے ایڈوکیٹ کیا تھا. یہ وہ ہیں کہ جنہوں نے اس کا این او سی دے دیا تھا, اعتزاز احسن صاحب نے. تو ان سے پہلے تو آپ یہ کلیریفائی کرائیں کہ ان کا ختم نبوت کے بارے میں کیا اوپینین ہے, اس سے پہلے کہ آپ ان سے پریزیڈنسی کا حلف اٹھوائیں. کیونکہ آپ کو معلوم ہوگا کہ ممنون حسین نے کیا کیا تھا. ممنون حسین جو ہے اس نے قادری کے ڈیتھ سینٹنس پہ سائن کیا تھا, حالانکہ قادری نے خود, ممتاز قادری نے معافی مانگی ہے, ریٹن اپالوجی لکھی ہے کہ it was an act done in extreme state of emotion. قائد اعظم نے, ہمارے جو قائد اعظم ہے جنہوں نے ہمارا ملک بنایا, انہوں نے مقدمہ لڑا ہے ایک ایسے شخص کا, غازی علم الدین کا, کہ جس نے اشتعال میں آ کر ایک ایسے ہندو کا قتل کیا تھا جس نے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بے حرمتی کرنے کی کوشش کی تھی اور کتاب لکھی تھی ان کے خلاف. تو پھر اس کا مقدمہ, اس کی فیور میں مقدمہ کس نے لڑا تھا؟ قائد اعظم نے لڑا تھا. اور انہوں نے کہا تھا کہ this was an act done in an extreme state of emotion. اور دنیا کی کوئی بھی عدالت میں آپ چلے جائیں, کوئی بھی نان مسلم سیکولر عدالت میں چلے جائیں, وہاں پر اگر کوئی شخص, کوئی مجرم کوئی ایکشن ایسا کرتا ہے جو کہ ایکسٹریم اسٹیٹ آف ایموشن میں ہو, ایکسٹریم اسٹیٹ آف اشتعال میں ہو, کہ غصے میں آ کے کرے, کہ وقتی جذبات میں آ کر کرے, تو اس کو قتل کی سزا نہیں ہوتی ہے, اس کو زیادہ سے زیادہ قید با مشقت ہو جائے گی, 14 سال کی قید ہو جائے گی. اور اسپیشلی اگر وہ معافی بھی مانگے تو پھر تو بالکل بھی نہیں ہوگی. لیکن یہ واحد ایک اسلامک ریپبلک آف پاکستان میں ایسا ہوا پچھلی حکومت میں, یہ ممنون حسین کے اس انڈر, کہ اس نے سائن کیے اس کے ڈیتھ سینٹنس پہ. تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کیسے اعتزاز احسن کو پریزیڈنسی کے اوپر لا سکتے ہیں جبکہ اس نے اوپنلی ختم نبوت کے بل کی ترمیم کے اوپر اس نے he was pro it. تو پہلے تو آپ ان سے یہ انٹروگیٹ کریں کہ ان کا ویو پوائنٹ کیا ہے اس کے بارے میں, ختم نبوت کے بارے میں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کے بارے میں. اور دوسری ریزن جو میں آپ کو کہہ رہی ہوں وہ یہ ہے, جو بہت امپورٹنٹ ریزن ہے, زرداری جو ہے, آپ نے مکھن دیکھا ہے, پگھلتا ہوا مکھن, کہ کیسے وہ ہاتھوں سے سلپ ہوتا ہے. زرداری جو ہے نا وہ اس وقت پگھلتا ہوا مکھن ہے جو کہ ایف آئی اے کی ہاتھوں سے
फिसलने की कोशिश कर रहा है, जो पाकिस्तान के जुडिशल कंट्रोल सिस्टम से और लॉ एनफोर्समेंट सिस्टम से फिसलने की कोशिश कर रहा है, अगर आप उसके एडवोकेट को, द डेविल्स एडवोकेट, मैं एतजाज अहसन को कहती हूँ द डेविल्स एडवोकेट, एक बड़ी मशहूर हॉलीवुड की मूवी है द डेविल्स एडवोकेट, तो आई कॉल एतजाज अहसन द डेविल्स एडवोकेट ऑफ पाकिस्तान, कि अगर आप उसको प्रेसिडेंट बना दोगे तो उसने तो ये डेविल जो है आपका जो है जरदारी, उसको तो उसके पास तो पावर आ जाएगी, उसके पास ज्यादा पावर आ जाएगी, उसको बचाने के तरीके और निकल आएंगे. He will have superpowers to remove all allegations against the Z mafia, the Zardari mafia, including his sister as well. तो इस वजह से ये बहुत रिस्की है. It will be a suicide of Pakistan to appoint एतजाज अहसन as our president. और आपको याद होगा कि एतजाज अहसन ने सिर्फ जरदारी का मुकदमा नहीं लड़ा, नवाज शरीफ का भी मुकदमा लड़ा है. So he is notorious for getting all the convicts, जो भी मुजरिम हैं उनको जेलों से निकालने का एहसास जो है वो एतजाज अहसन को हासिल है. He is famous for it. He is a devil's advocate. उसको अपने मुल्क का प्रेसिडेंट बनाओगे? How can you do that? तो ये तो ऑप्शन बिल्कुल ही नो है. और तीसरा ऑप्शन फजलुर रहमान, खुदा का खौफ खाएं. He did not even celebrate our 14th August. ये वो शख्स है कि जिसने 14 अगस्त मनाने से इनकार कर दिया था, जो कि जिसका बाप जो है वो पाकिस्तान बनने के ही हक में नहीं था, जो आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान के अगेंस्ट चल रहा है, पाकिस्तान के दुश्मनों के साथ मिलकर साजिशें कर रहा है, उसको आप पाकिस्तान का प्रेसिडेंट बनाओगे? आई मीन व्हाट आर दीज ऑप्शंस? मैं आज पाक इस्लाम पॉजिटिव लीग के अंडर ये कैंपेन कर रही हूँ कि हमें इन तीनों में से कोई भी प्रेसिडेंट नहीं चाहिए पाकिस्तान का. नो, से नो टू इट. मेरी गुजारिश है उन सब MNA से, MPA से, उन सब इलेक्टेड बॉडीज से कि जिनके दिल में थोड़ी सी इंसानियत है, वतन से मोहब्बत है, कि इन तीनों के खिलाफ कैंपेन करें और अब्दुल कदीर खान को लेकर आए एज अ पोटेंशियल प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट. उनको खड़ा करें या खुद खड़े हो जाएं. अगर उनको मोहब्बत है पाकिस्तान से तो खुद खड़े हो जाएं. इन तीनों से तो बेहतर ही होंगे ना. मैं कहती हूँ कोई आजाद उम्मीदवार अगर कोई है जो कि इस वक्त इलेक्टेड हो चुका है, वो खड़ा हो जाए और प्रेसिडेंट बन जाए, वो बेहतर ऑप्शन है कंपेयर टू दीज 3 ऑप्शंस. उसके अलावा एक ऑप्शन है जनरल राहील शरीफ का. जनरल राहील शरीफ बहुत इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं. वो क्या काम कर रहे हैं हम सबको पता है. वो मुसलमान मुल्कों में ग्रेटर इजराइल प्लान को नाकाम करने की कोशिश कर रहे हैं. वो टेररिज्म को खत्म कर रहे हैं, जो ये स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म है जो इजराइल स्पॉन्सर कर रहा है मुसलमान मुल्कों में, जिसमें आपकी तकरीबन 50 मुसलमान मुल्कों की फोर्सेस मौजूद हैं इनकी अलायंस में. वो उसको लीड करके वहां पे बड़ा इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं कि यूनोन प्लान को, ग्रेटर इजराइल प्लान को खत्म कर रहे हैं. उसके नतीजे में इराक में अमन आया है. इराक में आइसिस का जो वजूद है, प्रेजेंस है, वो खत्म हुई है. हम सबको पता है आइसिस की फंडिंग और उसकी स्पॉन्सरशिप कौन करता रहा है. तो बहुत अहम काम कर रहे हैं. लेकिन अगर वो आ जाएं यहाँ पर पाकिस्तान में एज अ प्रेसिडेंट, देयर इज नथिंग लाइक इट. क्यों? क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त एक ऐसे दोराहे पर खड़ा है कि जहां पर हम गज़वा हिंद की तरफ देख रहे हैं. और गज़वा हिंद जो है इट विल बी अ बैटल, लड़ाई होगी, पानी के ऊपर लड़ाई होगी. तो वी नीड समवन के जिसको लड़ने का पता हो, जिसको बैटल्स लड़ने का पता हो, जिसको पता हो कि जंगें कैसे लड़ी जाती हैं, क्या स्ट्रेटजी होती है. इन्होंने तो आज तक जो जंग लड़ी है राहील शरीफ ने, अल्हम्दुलिल्लाह ही इज बीन अ गाजी, ही इज बीन विक्टोरियस. अल्लाह ने माशाल्लाह से इनको इतना जहन दिया है, इतनी समझ दी है, इतनी डिटर्मिनेशन दी है कि ये हर जंग जीत चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह. और मुझे उम्मीद है कि अगर गज़वा हिंद को ये लीड करेंगे एज प्रेसिडेंट, क्योंकि वो आने वाली है, उसको आप डिनाई नहीं कर सकते. Within the next 5-6 years you will see we will be at the peak of गज़वा हिंद. तो उस वक्त अगर हमारी प्रेसिडेंट जनरल राहील शरीफ की तरह की पर्सनैलिटी हो कि जिनको अवेयरनेस हो कि जंगें कैसे लड़ी जाती हैं, तो आई थिंक वी विल बी इन बेटर हैंड्स कंपेयर टू दीज पोलिटिकल लीडर्स के जिनको सिर्फ और सिर्फ अपनी फिक्र होती है.
تو میں تو اسٹرانگلی ریکمینڈ کروں گی عبد القدیر خان کو یا پھر جنرل راحیل شریف کو، ان دونوں کو پاکستان کی پریزیڈنسی کی پوسٹ کے لیے. لیکن یہ تینوں جو نام ہیں یہ بالکل ناقابل قبول ہیں، اور میں آپ سے گزارش کرتی ہوں اگر آپ کو پاکستان سے پیار ہے، محبت ہے، تو پلیز کھڑے ہوں، کیمپین کریں. ہم لوگ اس وقت بہت خطرناک دوراہے سے گزر رہے ہیں، دجال کا زمانہ چل رہا ہے. میں آپ سے بار بار کہتی ہوں، میں اپنے آپ سے سوال کرتی ہوں کہ اللہ نے مجھے اس زمانے میں کیوں پیدا کیا. آپ بھی اپنے آپ سے سوال کریں، آپ کو اللہ تعالیٰ نے پاکستان میں پیدا کیا ہے. آپ کی ووٹ، آپ کی ایکٹیویزم جو ہے وہ بہت زیادہ اس وقت معنی رکھتا ہے. آپ ایکٹیویزم کریں، جنرل راحیل شریف کو پش کریں کہ وہ آئیں، آ کر پاکستان کے پریزیڈنٹ بنیں، عمران کے ساتھ بن جائیں. عمران پرائم منسٹر ہے، میں اس کو نہیں اٹھا رہی ہوں، لیکن پریزیڈنٹ کا جو پوسٹ ہے وہ جنرل راحیل شریف کے پاس آئے، تاکہ ایک ایسی لیڈرشپ پاکستان کو ملے. اور ایک میں نے ہمیشہ پروموٹ کیا سول ملٹری الائنس کو. پوری دنیا کے ممالک میں جو بھی اسٹرانگ ممالک ہیں وہاں پر فرکشن نہیں ہوتا ملٹری اور سول انسٹیٹیوشنز کے بیچ میں. دونوں فلوئڈٹی میں کام کرتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کے فلو میں کام کرتے ہیں، ایک دوسرے کے اگینسٹ کام نہیں کرتے. تو ہمارے ملک میں یہ سول ملٹری جو فرکشن ہے یہ جان بوجھ کے ہمارے دشمنوں نے کریٹ کیا ہے تاکہ وہ ہمارے ملک کا نقصان کریں. اس کا نقصان صرف ہمیں ہوتا ہے. تو اگر جنرل راحیل شریف جو ہیں وہ پریزیڈنٹ کی پوسٹ لے لیتے ہیں تو اس سے یہ فرکشن ختم ہو جائے گا، زیرو ہو جائے گا. ایک ٹیم ورک کریٹ ہوگا بٹوین دا سول گورنمنٹ اینڈ بٹوین دا پاکستان ملٹری، اسپیشلی in face of a battle like غزوہ ہند جو کہ آنی ہے. کیوں؟ کیونکہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے اس کو پریڈکٹ کر دیا ہوا تھا. اس وقت جو بھی سائنس اور سمٹمز، جو بھی سائنس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائے تھے، پریڈکٹ کیے تھے اس کے بارے میں، وہ سب کے سب ہمیں نظر آ رہے ہیں. وہ آنے والی ہے. Are you prepared for it? Make sure کہ تمہاری جو ٹاپ لیڈرشپ ہے، پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر، وہ اچھے ہوں، وہ اس قابل ہوں کہ وہ یہ جنگ لڑ سکیں. تو میں تو جنرل راحیل شریف کو ریکمینڈ کروں گی. عبد القدیر خان کو میں ریکمینڈ کروں گی اگر آپ نے انہیں پریزیڈنٹ نہیں بنانا تو کم سے کم انہیں انرجی منسٹری دے دیں پلیز، کیونکہ انرجی کی کرائسس ختم کیے بغیر ہم کچھ نہیں کر سکتے. ہماری فیلئر جو ہے اپنے انسٹیٹیوشنز میں ان ٹرمز آف اکانومی، ان ٹرمز آف آر فگرز، اس میں کہوں گی 70% 70 to 80% جو کنٹریبیوشن ہے وہ ہماری انرجی کی کرائسس کی ہے. اب انرجی کرائسس ختم کر دو، سستی فری نامنل پرائسز پہ انرجی دو، فری سسٹینیبل رینیویبل انرجی ریسورسز لگاؤ یہاں پر، تو آپ کے اتنا زبردست پراسپیرٹی آئے گی آپ سوچ نہیں سکتے. یو کین بیکم اے سپر پاور. لیکن آپ کو اگر یہ کرنا ہے تو آپ کو اپنے بیسٹ سائنٹسٹ آگے لے کر آنے پڑیں گے، ان کو فل کنٹرول دینا پڑے گا، ان کو فل آٹونومی دینی پڑے گی، ان کو ریسورسز پرووائڈ کرنے پڑیں گے تاکہ وہ اپنا کام، جیسے ہم نے نیوکلیر بام جب بنایا تھا تو ہم نے عبد القدیر خان کو، ڈاکٹر عبد القدیر خان کو پورے ریسورسز دیے تھے، ان کو پرووائڈ کیا تھا. اسی طرح سے اس کرائسس کو بھی ختم کرنے کے لیے ہمیں پورے ریسورسز دینے پڑیں گے، انہیں کنٹرول دینا پڑے گا تاکہ وہ اپنا کام کر سکیں. So I hope all this makes sense to you, but please say no to these 3 options that we have. Thank you very much. Assalamu alaikum. Allah Hafiz.